Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Khazi, and you're watching Washington Roundtable powered by VOK TV. Project Manhattan. ये क्या चीज़ थी? इसको समझते हैं। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद जब दुनिया में जंग खत्म नहीं हो रही थी और अमेरिका जंग में कूदना नहीं चाह रहा था, तो पर्ल हार्बर वाला वाक़या होता है जिसमें हज़ारों अमेरिकन को मार दिया जाता है। और फिर वो जो प्रोजेक्ट मैनहट्टन था जिसमें एक ऐसा तूफानी किस्म का आर्सन क्रिएट किया जा रहा था जिसको एटम बम कहते थे, उसको जब नागासाकी और हिरोशिमा पे गिराया गया तो दो सिटी सफ़ाई हस्ती से ख़त्म होकर रह गई। तब जाके 1941 में जंग ख़त्म होती है और दुनिया एक नई डगर पे चलती है। एक सॉफ्ट इमेज आता है जिससे सॉफ्ट डेमोक्रेसी के नाम से दुनिया में तकसीम होती है। लेकिन उस वक्त के जो यूएसएसआर के थे प्रेसिडेंट, उन्होंने रियलाइज़ किया कि हम नहीं चाहते कि अमेरिका दुनिया का सुपर पावर बन जाए, तो उन्होंने भी अपना एटम बम बना के जब धमाका किया तो उस वक्त दुनिया की दो सुपर पावर बन गई, जिनके नज़रियात मुख्तलिफ, जिनके ख़यालात मुख्तलिफ, जिनकी आइडियालॉजी मुख्तलिफ। फिर वहाँ से शुरू होता है सिविल वार, और सिविल वार कहाँ तक पहुँचती है उसमें पाकिस्तान भी लपेट में आता है, अफ़गानिस्तान भी लपेट में आता है। ये सारी हिस्ट्री आपके सामने है। अमेरिका के अंदर इस वक्त होने वाले फसादात, जिनको डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसी हवा दे दी है जिससे मुल्क के अंदर अनरेस्टनेस, एक ऐसी फ़ज़ा पैदा हो गई है जिसमें मार्जिनलाइज कम्युनिटी को, स्पेशली इमिग्रेंट कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। और उस टारगेट में जो फ़ायदा हो रहा है वो एक्सट्रीम राइट विंग के उन पॉलिटिशियन को हो रहा है जिनके पास ना कोई नैरेटिव है, ना इलेक्शन में जाने के लिए कोई मैनिफेस्टो है। तो वो यूज़ कर रहे हैं इस वक्त एक ऐसे नैरेटिव को जिसको वो अपने उन विलिंगली इग्नोरेंट लोगों को जो ना रिसर्च करते हैं, ना समझते हैं, गंवार किस्म के जो लोग हैं, इवन दो के पढ़े लिखे हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि वो जाके रिसर्च करके समझ लें कि मुसलमानों के ख़िलाफ़, इमिग्रेंट के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया जाता है पॉलिटिशियंस की तरफ से, उसको थोड़ा सा एनालाइज कर लें। तो ये जो फेक प्रोपेगेंडा है, इसका रिज़ल्ट भी फेक ही आएगा, जिसकी वजह से अब लोगों के अंदर ये इर्तिहाश पैदा होना शुरू हो गई है कि जब अपने ही मुल्क के अंदर अपने सिटीज़न को जब कोई फ़ौज या कोई आर्मी मारना शुरू कर दी जाए तो ये किसी ख़तरनाक गेम का एक हिस्सा हो सकती है। इस पे मैं पिछले अपने व्लॉग में बात कर चुका हूँ, आप उसको देख भी सकते हैं। मैं आज बात करूँगा कि जब गलत काम शुरू हो जाता है तो फिर उसके नतीजे गलत ही निकलते हैं। पाकिस्तान में 8 फरवरी को इलेक्शन होता है जिसमें पीटीआई स्वीप करती है, 1/3 मेजॉरिटी 2/3 मेजॉरिटी ले जाती है। लेकिन क्या होता है कि फॉर्म्स बदल दिए जाते हैं, फॉर्म 45 की जगह 47 लगा दिए जाते हैं, जिससे वो पार्टी जिसके पास 17 सीट्स होती हैं उसको हुकूमत में ला के बैठा दिया जाता है। अपनी मनपसंद के लोगों को पार्लियामेंट में बना के फिर वो मनपसंद लोग जो होते हैं, चूँकि उसकी फाउंडेशन ऐसी होती है जिस तरह एक ऐसी इमारत की बुनियाद रख दी जाए जिसकी फाउंडेशन बौखलाहट हो, जिसमें खोखली हो, उसके ऊपर जितना मर्जी है अच्छा घर बना दें, जितनी अच्छी मर्जी बिल्डिंग बना दें, जितने मर्जी अच्छे उसके ऊपर डेकोर कर लें, लेकिन वो चूँकि फेक और अंदर से खोखली होती है और उसने गिर के दिमाग से गिर के तबाह होना ही होता है। जब आपने इलेक्शन के रिजल्ट को फैब्रिकेट किया तो उसके नतीजे में आने वाले लोग भी फैब्रिकेटेड थे। जितने लोग भी आपने पार्लियामेंट में लाके बैठाए, वो आपकी हर उस बात को मानते रहे जो आपकी गलत बात थी, लेकिन उनके अंदर इखलाकी ज़रूरत नहीं थी कि आप उसको रिबट कर सकते। उसके नतीजे में क्या होता है कि आप गलत किस्म के लोगों के हाथ में डिसीजन मेकिंग दे देते हैं। फिर वो गलत किस्म के डिसीजन करके तो जुडिशरी को मुल्क से अंदर से ख़त्म कर देते हैं। अब जब मुल्क के अंदर आपकी पार्लियामेंट फेक होगी तो उसके नतीजे में बनने वाली पॉलिसीज़ फेक होगी, और उसकी बनने वाली पॉलिसीज़ फेक होगी तो उसके नतीजे में बनने वाले जजेस भी फेक होंगे। अब ये जज जो फेक होंगे तो उनके डिसीजन भी फेक होंगे। अब जो पार्लियामेंट के अंदर जो उसके अंदर अमेंडमेंट लाई जाएंगी वो भी फेक होंगी। अब जो फेक अमेंडमेंट के थ्रू आप जिनको एक्सटेंशन देंगे वो भी फेक होगी।
آپ جب فیک ایکسٹینشن کے بعد جو آپ استثناء دیں گے وہ بھی فیک ہوگی. جب آپ کسی عہدے پہ اپائنٹمنٹ کریں گے، خواہ وہ فیلڈ مارشل کا عہدہ ہو، ججز کا عہدہ ہو، یا آپ الیکشن کمشنر کا عہدہ ہو، یہ سارے وہ فیک پروسیس سے آنے والے فیک عہدے، تو ان سے آنے والے آؤٹ کم بھی فیک ہوگی. یہی وجہ ہے کہ اس وقت ملک کی اکانومی سنبھل نہیں رہی. یہی وجہ ہے کہ اس وقت صرف ایک فیصل آباد کی رپورٹ کے مطابق 2 لاکھ سے زیادہ اسکلڈ امپلائیز اس وقت جاب لیسنس کی شکار ہیں. یہ صرف ٹیکسٹائل انڈسٹری کی بات ہو رہی ہے. تو جب آپ بنیاد ہی غلط رکھیں گے تو اس کا نتیجہ بھی غلط نکلے گا. اب اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار اس میں جج ہے، اس میں جنرل ہے، اس میں پالیٹیشین ہے، اس میں جرنلسٹ ہے، یا وہ لوگ ہیں جو بیہائنڈ دا سین اپنے آپ کو بنا کے پیچھے سین کے پیچھے رکھ کے غلط فیصلے کروا کے ملک کو غلط ڈائریکشن میں لے کے جاتے ہیں اور پھر ملک تباہی کے دھانے پہ لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے. اب اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ نے جو پیس میکنگ بورڈ بنایا اس میں پاکستان کو انوائٹ کیا کہ آپ آ جائیں. اصل میں شہباز شریف نے جو تعریفوں کے تانے بانے باندھے تھے اور فیلڈ مارشل نے جب وائٹ ہاؤس میں آ کے چانپیں کھائی تھیں، اب اس کے بدلے میں نے اپنے اس وقت کے ولاگ میں بھی کہا تھا کہ دیر از نو فری لنچ ان امریکہ. یہ جو لنچ ہوتا ہے نا پریزیڈنٹ کے ساتھ، خاص طور پہ بائی پاس کر کے، جب آپ ڈپلومیٹک نارمز کو بائی پاس کر کے آپ لنچ کرتے ہیں تو اس کی بڑی ہیوی پرائس ہوتی ہے. ملک تو اس کی پرائس پے کر ہی رہا ہے. اب اس وقت ہماری انفارچونیٹلی افواج کو بھی اس کی پرائس پے کرنی پڑے گی. اب یہ میٹنگ کال کر دی گئی ہے. پاکستان اس کو کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، یہ وہ چیز ہے جس کو ہم اگلے ولاگ میں ڈسکس کریں گے، اور کوشش کریں گے کہ ہوپ فلی اس وقت تک ہمارا جو فارن آفس ہے وہاں سے کوئی نہ کوئی خبر آ چکی ہوگی. میں کلوزنگ سے پہلے یہ بتانا چاہتا ہوں اپنے سننے والے ناظرین کو، میری کوشش ہوگی کہ میں جب تک یہاں پہ یو ایس کے اندر سچویشن ٹھیک نہیں ہو جاتی تو میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں کہ اس وقت امیگرینٹ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز شیپ کیا لے رہی ہیں، مسلمانوں کو بیہیو کس طرح کرنا چاہیے، ریئیکشن کس طریقے سے شو کرنا چاہیے. یہاں کا سسٹم آپ کے پاس موجود ہے. اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے سیوک انگیجمنٹ، انٹرفیتھ ہارمونی کے تھرو آپ اس سسٹم کو چینج کر سکتے ہیں، لیکن ایک بندہ اس کو چینج نہیں کر سکتا. آخر میں مجھے ایک پاسٹر کی کوٹ یاد آ رہی ہے جس میں اس نے کہا تھا، میں اس کا انگلش میں ہے لیکن میں اس میں اردو میں ٹرانسلیشن کر دیتا ہوں، پہلے انگلش میں پھر اردو میں. اس نے کہا تھا when they came after the socialist, communist, I remained silent because I was not socialist, I was not a communist. When they came after unionist, I remained silent because I was not a unionist. When they came after Jewish, I remained silent because I was not a Jew. When they came after me, there was no one to speak for me. جب وہ کمیونسٹ کے پیچھے آئے تو میں خاموش رہا کیونکہ میں کمیونسٹ نہیں تھا. جب وہ یونینسٹ کے پیچھے آئے تو میں خاموش رہا کیونکہ میں یونینسٹ نہیں تھا. جب جو یہودیوں کے پیچھے آئے تو میں خاموش رہا کیونکہ میں یہودی نہیں تھا. لیکن جب وہ میرے پیچھے آئے تو میرے ساتھ کوئی بولنے والا نہیں تھا. یہ وہ سبق ہے جو حضرت علی نے ہمیں 1400 پہلے بتا دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ مومن وہ ہے جو مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو اور ظالم کے خلاف اٹھ کھڑا ہو. اگر آپ اس وقت کھڑے نہیں ہوں گے، ایک ایک کر کے یہ آپ کو مارتے جائیں گے.